बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीडीएम जमातें अब खुलकर सामने आ गई हैं और उनके मज़मूम मकासद खुलकर सामने आ गए हैं। मैंने अपने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि किस तरह से चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने पीडीएम जमातों का लिखा हुआ फैसला पढ़कर सुना दिया है। ये फैसला पीडीएम जमातों ने तहरीर किया था, उनकी मर्जी के मुताबिक फैसला लिखा गया था। फैसले में जिस तरह के गलतियाँ की गई, जिस तरह की उसमें नकाइस थे, उनको देखते हुए कोई भी इंसान ये फैसला कर सकता था कि ये फैसला इंतहाई मज़हक़ा खेज़ और दुश्मनी की बिना पर लिखा गया। जिन पाकिस्तानियों को उसमें गैर मुल्की शहरी डिक्लेयर किया गया था, वो सारे पाकिस्तानी निकले और उन्होंने अब सुप्रीम कोर्ट में जाकर इस इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ पटिशन दायर करने का फ़ैसला किया है कि वो इलेक्शन कमीशन अब ये साबित करे कि ये किस तरह से गैर मुल्की हैं। हालांकि वो सारे मुल्की हैं, पाकिस्तानी हैं। उन्होंने पीटीआई को सपोर्ट किया, पीटीआई को फंड दिए और इलेक्शन कमिश्नर ने उनको गैर मुल्की डिक्लेयर कर दिया। ये इंतहाई जानबदाराना फैसला था। अब तो इसके नज़दीक खुलकर बात सामने आ गई है कि किस तरह से चार बड़े वफाकी वज़रा जो है, उनकी ऑडियो भी सामने आ गई है। अभी सोशल मीडिया पर वो वायरल हो जाएगी। किस तरह से उन चारों वज़रा ने इलेक्शन कमीशन के फैसले पर पहले डिस्कशन की। इलेक्शन कमिश्नर ने फैसला पहले उनको भेजा, उन्होंने स्टडी किया, उन्होंने देखा उसको, उसमें जो तब्दीलियाँ करनी थी वो तब्दीलियाँ की उन्होंने। उसके बाद आखिर पे, फैसले के बिल्कुल आखिर पे, क्योंकि फैसला लिख दिया था, उसके बाद फिर ऐन वक्त पर उसमें एक लाइन उसमें शामिल की गई एंड के ऊपर, जिसमें लिखा गया कि पीटीआई जो है ये फॉरेन फंडेड पार्टी है, ताकि पीटीआई को नाअहल करार दिया जा सके, इमरान खान को नाअहल करार दिया जा सके। तो ये अब सारी बातें खुलकर सामने आ गई हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर वो किस तरह से नून लीग का एक मेंबर है, वो नून लीग की किस तरह से हमायत करता है, आउट ऑफ द वे जाकर। उसको ज़रा भी शर्म नहीं है, ना उसको खुदा का खौफ है कि अल्लाह ने उसको इतनी बड़ी सीट पे बिठाया है तो उसको इंसाफ करना चाहिए। लेकिन वो बेशर्म आदमी जिस तरह से नून लीग की हिमायत कर रहा है, खुलकर हिमायत कर रहा है, उससे साबित होता है कि इससे किसी भी तरह की इंसाफ की तवक्को नहीं और ये किसी भी तरह से गैर जानिबदाराना और मुनसिफाना इलेक्शन नहीं करवा सकता। इसीलिए इमरान खान साहब ने आज उसके खिलाफ एहतजाज का फैसला किया है जुमेरात के दिन। लेकिन उस एहतजाज को रोकने के लिए नाज़रीन देखें, राना सनाउल्लाह जो कि एक दहशतगर्द है, जो कि डिक्लेयर्ड नशई आदमी है, ये मनशियात का कारोबार करता है, उसने किस तरह से पूरे इस्लामाबाद को एक किले में तब्दील कर दिया है। हर तरफ कंटेनर्स लगाकर सारे रास्ते बंद कर दिए हैं। नाज़रीन, अगर ये सच्चे हैं, अगर इनके पास पावर है, अगर अवाम इनको चाहती है, तो इनको खौफ किस बात का है? ये लोगों को आने दें, उनको अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाने दें, जो कि उनका सियासी हक है, जमहूरी हक है उनका, कि अगर वो किसी अथॉरिटी को नहीं मानते, उसके खिलाफ हैं, उससे इत्तेफाक नहीं करते, तो अपना एहतजाज, पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये फाशिस्ट हुकूमत है, ये जालिम हुकूमत है और असल में ये चोरों और डाकुओं की हुकूमत है। ये इसलिए आई थी कि अपने मुकदमात ख़त्म करवा सकें। अब इनका एक और बड़ा मुतालबा सामने आया है नाज़रीन। वो मुतालबा ये है कि नवाज़ शरीफ की नाअहली ख़त्म की जाए। ये नवाज़ शरीफ की नाअहली हर हाल में ख़त्म करवाना चाहते हैं और उसको ख़त्म करवाने के लिए ये हर तरह का दबाव डाल रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। क्योंकि नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस ने यूनानिमसली वो फैसला किया था नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ उसकी नाअहली का। अब वो फैसला रिवर्स करने के लिए एक 10 जजेस का नहीं, 10 से ज़्यादा, क्योंकि 10 का अगर फैसला 10 का अगर बनेगा, इनका बेंच बनेगा, 5 जजेस अगर उसके हक में हुए, 5 उसके खिलाफ हुए, तो फैसला नहीं हो सकेगा। इसलिए अब ये जोर दे रहे हैं और ये रोना रो रहे हैं, हर जगह पे एक दिन में 10-10 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं कि फुल कोर्ट बनाया जाए, फुल कोर्ट बनाया जाए। नाज़रीन, अब ये चाहते हैं कि फुल कोर्ट बने, जिसमें 10 से ऊपर जजेस हों, 12 या 13 जजेस हों, जिसमें इनके हम ख्याल जजेस भी होंगे या 7-8। फिर 5 के मुकाबले में जब 6 या 7 का फैसला आएगा तो वो एक्सेप्ट किया जाएगा। उससे नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म हो सकती है और इनका मकसद यही है। अब चूँकि इनको पता चल चुका है, ये नाकाम हो चुके हैं, असम्बलियाँ तोड़नी पड़ेंगी, इनको नए इंतखाबात की तरफ जाना पड़ेगा। ये अगस्त का महीना आखिरी चांस है इनके पास।
اس لیے اب یہ ہر طرح کی قانونی اور غیر قانونی ہتھ کنڈے استعمال کریں گے کہ کسی طرح سے عمران خان کو پیچھے کیا جائے، ججز کے اوپر دباؤ ڈالا جائے، کہ اس کے اوپر نظر ثانی کا پٹیشن دائر کی جائے نواز شریف کے لیے، اور ججز سے دباؤ ڈلوا کر یہ فیصلہ کروایا جائے۔ یہی مطالبہ اب یہ نیوٹرل سے کر رہے ہیں، ان طاقتور حلقوں سے کر رہے ہیں جو ان کو لے کر آئے تھے، جنہوں نے سارے ان کے ساتھ وعدے کیے تھے۔ لیکن چونکہ عوام کا اتنا دباؤ ہے، عوام نے اتنا پریشر ڈالا ہے ان کے اوپر عمران خان کی قیادت میں، کہ اب نیوٹرل جو ہے وہ بھی مجبور ہو چکے ہیں، ان کے ہاتھ میں سارا کچھ نہیں ہے۔ اب وہ کن فیکون والی بات نہیں ان کے ہاتھ میں کہ جو چاہیں گے وہ کر دیں گے، کیونکہ عوام کھڑی ہوتی ہے سامنے، تو عوام کو شکست دینا یا عوام کے خلاف جانا اتنا آسان کام نہیں۔ لیکن اب وہ پاگل ہو چکے ہیں پی ڈی ایم والے، کیونکہ ان کے ساتھ وعدے کیے گئے تھے کہ آپ کے سارے کیسز ختم کر دیے جائیں گے، نواز شریف کی نااہلی ختم کر دی جائے گی، لیکن اب ان میں سے کوئی بھی نہیں ہو رہا، کیونکہ ان کو یہ توقع نہیں تھی کہ اس قدر عوام ان کے خلاف اٹھ کھڑی ہوگی۔ اب ناظرین وہ کیا کر رہے ہیں؟ نیوٹرل پہ حملے کر رہے ہیں، سپریم کورٹ پر حملے کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن ان کا اپنا ہے، ان سے ذاتی فیصلہ لکھوا لیا۔ اب سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کریں گے عمران خان کی نااہلی کے لیے، جو کہ کسی بھی طور پر اتھینٹک بات ہے ہی نہیں، نہ ہی اس میں کہیں نااہلی کا ذکر کیا گیا ہے۔ اب دیکھیں ناظرین، یہ انہوں نے اس احتجاج کو روکنے کے لیے ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے ہیں اور عمران خان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب دیکھیں سیاسی میدان میں بری طرح سے ذلت امیز شکست کھانے کے بعد یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں نے اپنا فیصلہ کیا ہے کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے، اس کے جو مین لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے ٹاپ کی لیڈرشپ کو گرفتار کیا جائے، گرفتار کرنے کے بعد ان سے اپنی شرائط منوائی جائیں اور نواز شریف کی نااہلی ختم کروائی جائے۔ لیکن ناظرین یہ ان کی بھول ہے، عمران خان کو گرفتار کرنا ان کے بس کی بات نہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر اس کو گرفتار کیا تو عوام میں خون خرابہ شروع ہو جائے گا، عوام میں بغاوت شروع ہو جائے گی۔ لیکن یہ نواز شریف کو بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے۔ ملک جائے بھاڑ میں، ان کے نزدیک ملک کی کوئی ویلیو نہیں ہے کہ ملک کہاں جا رہا ہے، ملک کی معیشت کیسے تباہ ہو رہی ہے۔ لیکن ان کو صرف عمران دشمنی میں اتنا آگے جا چکے ہیں، مولانا فضل الرحمان تو جیسے بالکل پاگل ہو گیا ہے، وہ تو انتہائی ایک مریض بن چکا ہے، پاگل ہو چکا ہے۔ اس کی باتیں آپ سنیں، اس کی پریس کانفرنس سنیں، آپ اس کی باتیں لگتی ہیں جیسے ایک ذہنی مریض لایا گیا ہے اور وہ پریس کانفرنس کر رہا ہے۔ اس کی باتیں حقائق سے بالکل ہٹ کر ہوتی ہیں، اس کے مطالبات بالکل حقائق سے ہٹ کر ہوتے ہیں۔ ایک بات تو یہ تھی ناظرین۔ دوسری بات ناظرین، اس حکومت نے غلامی کی قیمت وصول کی ہے 10 روپے۔ 10 روپے میں انہوں نے اپنے آپ کو بیچا ہے۔ وہ کیسے؟ آپ دیکھیں، عمران خان کو اتارا اس لیے گیا تھا کہ اس نے امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ بولا تھا کہ میں آپ کو اپنے ملک کے ہوائی اڈے نہیں دوں گا، اپنی ایئر سپیس استعمال نہیں کرنے دوں گا۔ لیکن اس موجودہ گورنمنٹ نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے امریکہ کو ایئر سپیس استعمال کرنے دی، اور امریکہ نے پاکستان کی ایئر سپیس استعمال کرتے ہوئے ڈرون اٹیک کیا افغانستان میں، اور ایمن الظواہری جو القاعدہ کا سربراہ تھا اس کو ہلاک کر دیا۔ اب دیکھیں ناظرین، طالبان کو پتہ ہے اس بات کا، اب پاکستان میں پھر وہی بم دھماکے شروع ہوں گے جو پہلے ڈرون اٹیکس جب افغانستان پر ہوتے تھے تو وہ لوگ بدلے میں پاکستان میں اٹیک کرتے تھے، یہاں پر بم بلاسٹ اور بم دھماکے کرتے تھے۔ تو ناظرین، ایک تو انہوں نے دلدل میں دھکیلنے کا فیصلہ کر لیا پاکستان کو، دوسرا امریکہ کی جب یہ خواہش پوری ہوئی، اور اس سے پہلے پھر ہمارے چیف صاحب، آرمی چیف صاحب ہیں، انہوں نے ترلے بھی کیے تھے اس کے جو ڈپٹی وزیر خارجہ تھی، ان کی ڈپٹی سیکرٹری تھی ان کی امریکہ کی، کہ ہمارے لیے دباؤ ڈالے IMF کے اوپر، ہمارے لیے قرضہ وہاں سے جاری کروائیں۔ تو انہوں نے اس کی پوری قیمت وصول کی، انہوں نے ایئر سپیس استعمال کرتے ہوئے ڈرون اٹیک کیا افغانستان کے اوپر، ایمن الظواہری کو ہلاک کیا۔ پاکستان نے پہلے انکار کیا، لیکن سب کو پتا ہے کہ وہ ڈرون کہاں سے اڑ کر گیا، پاکستان سے نہیں اڑا، لیکن پاکستان کی ایئر سپیس اس نے استعمال کی، کیونکہ ایران تو وہاں سے گزرنے دیتا نہیں کسی کو، صرف پاکستان ہی باقی رہ جاتا ہے، پھر آگے چائنا ہے، چائنا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو اب دیکھیں ناظرین، جو ہی ادھر سے اٹیک ہوا، ایمن الظواہری کو انہوں نے ہلاک کیا وہاں پہ، اور پاکستان میں ڈالر کی قیمت 10 روپے نیچے آ گئی۔ یہ ہے غلامی کی قیمت، یعنی کہ ہم اپنے آپ کو بیچیں ہمارے آگے، ہم سے اپنی قیمت وصول کریں۔ تو 10 روپے فی الحال قیمت وصول کی ہے انہوں نے، اور کوئی پتہ نہیں کچھ دنوں بعد پھر یہ اوپر آ جائے گا، کیونکہ یہ تو غلامی کی قیمت ہے، اور انہوں نے ابھی اور بھی بہت سارے ایسے کام کرنے ہیں۔ اس لیے تو ناظرین عمران خان کو اتارا گیا تھا، یہی تو بات ہے، اسی کا تو رونا ہے۔ پاکستان نے اپنی خودداری بیچی،
अपने आप को गुलामी में दे दिया अमेरिका की, इसलिए अवाम खड़ी हुई थी इस बात के खिलाफ। दूसरा अहम वाक़या नाज़रीन, कोयटा के साबिक़ कोर कमांडर जनरल सरफराज अली और उनके साथ 5 दूसरे ऑफिसर्स जो हेलीकॉप्टर में शहीद हुए, हम उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करते हैं। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में बुलंद आला मुक़ाम अता फरमाए। हमारे लिए वो काबिल फ़ख्र थे, हमारा फ़ख्र थे, हमारी फ़ौज का एक बड़ा कीमती असासा थे। लेकिन नाज़रीन, जिस इलाके में ये हेलीकॉप्टर तबाह हुआ है गिरकर, वहाँ पर बताया जा रहा है, अब खबरें सामने आ रही हैं कि वहाँ पर मौसम इतना ख़राब नहीं था कि तैयारा जो है वो तबाह हो सकता, या उसको मतलब कुछ मुश्किलात पेश आती, और टेक्निकल वजूहात की बिना पर बताया जा रहा है कि ये सारा धमाका अभी तक हुआ है। लेकिन कुछ लोग अभी उसको भी ये अमेरिकन ड्रोन के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तक इन खबरों की तस्दीक नहीं हो सकी, लेकिन ये कड़ियाँ जब आप मिलाते हैं तो ये उसी तरफ तकरीबन जाती हैं, जैसे कि ड्रोन अटैक अफगानिस्तान में होता है और उस तरफ ये पाकिस्तान का हेलीकॉप्टर उसी इलाके से उसी रास्ते में ये गिरकर तबाह होता है, जिसमें हमारे मुल्क के 2 जनरल थे, एक लेफ्टिनेंट जनरल थे, एक मेजर जनरल थे, एक ब्रिगेडियर थे, 2 मेजर थे और एक आर्मी का जवान था। तो ये 6 अफराद की शहादत होती है, जो कि अजीम सानहा है। PDM की हुकूमत को ज़रा भी शर्म नहीं कि वो इनके बारे में कुछ एक दिन के लिए सोग का ऐलान करे, एक दिन के लिए इनके साथ इज़हार यकजहती के लिए अपनी सारी जो उनकी मसरूफियात गैर कानूनी और चोर और डाकू वाली मसरूफियात को मुअत्तल करके इनके लिए सोग का ऐलान करें। वो सिर्फ़ और सिर्फ झगड़े में पड़े हुए हैं कि किस तरह से नवाज शरीफ को लाना है वापस और इमरान खान को सियासत से आउट करना है। ये 1 पॉइंट एजेंडा है PDM का, जिसको पूरा करने के लिए वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हो चुकी है, जिसमें वो बुरी तरह से नाकाम होगी।